बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कायनात के सरदार सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके अहल अयाल पर लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो। दोस्तों, ये है इंटरनेशनल सब्जी मंडी इस्लामाबाद की रेड मार्केट, टमाटर की मार्केट। मैं हूँ आपका दोस्त और भाई लियाकत अली हिजाजी, और इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि आज इंटरनेशनल मार्केट में टमाटर कहाँ कहाँ से आया था, कितना कितना आया था और कैसी कैसी नीलाम हुआ। तो सब कुछ इस छोटे से वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगती है ऐसी वीडियोस तो लाइक भी दीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। फेसबुक पेज या टिकटॉक पे देखें तो ज़रूर हमें फॉलो कीजिए। लाइक आप देते नहीं, कंजूसी करते हैं यार। निहायत मुहतरम दोस्तों, बैरुल अक़वामी टमाटर मार्केट इस्लामाबाद में आज तकरीबन 16 गाड़ी आती पेटियों की, जिनमें जैकबाबाद, ठट्टा, बदीन, ठंडोल्ला यार, मीरपुर खास के टमाटर थे। इसके साथ साथ एक ट्रेला था ईरानी टमाटर, ये सामने है, और इसके साथ साथ थे हमारे सबसे खूबसूरत सीज़न टॉप क्लास के पड़ांग गार के टमाटर। तो चलिए दिखाते आपको आज के मुख्तलिफ रेट्स। पहला बिस्मिल्लाह करते हैं जैकबाबाद के टमाटरों से। ये डेरा मुराद जमाली के टमाटर है, जो कि जैकबाबाद के नाम से मौसूम है। टमाटर खासी खूबसूरत है और आज इनका दूसरा दिन है बैरुल अक़वामी मंडी में। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, लाल भी है, बेहतरीन है। ये इस कलर की पेटी में आती है, जिन पर अक्सर मार्का लिखा होता है या लाट लिखा होता है। ये तकरीबन 9 या 10 किलो के करीब इनमें टमाटर है, 10 किलो तकरीबन। और ये मैक्सिमम मिनिमम चूँकि रेट अच्छा है तो शुक्र है अल्लाह का। अल्लाह करे कि इन बेचारों पर भी कभी रेट आए। और भी ये मुख्तलिफ लाट होते हैं, यानी एक गाड़ी में कम से कम लगभग 30-40 लाट होते हैं और हर लाट एक दूसरे से मुख्तलिफ बिकता है। अब ये मुख्तलिफ रेटों के बिके हैं, 1500 भी, 1600 भी, 1700 भी, 1800 भी, 1900 भी, कहीं कहीं 2000 भी। इक्का दुक्का चंद लाट इनमें 2000 से ऊपर यानी 2100 का भी इक्का दुक्का लाट गया है। लेकिन ज़्यादातर जो रेट चल रहा था वो 15, 16, 17, 18। ये अगर ये हमेशा औसत पर चलता है, यानी कि अगर 15 की भी बिके, अगर 16 की, अगर 14 की, कच्चे पक्के मिक्स बिकते हैं। उसके बाद इनकी औसत निकाली जाती है तो उसका तो कोई अंदाज़ा भी तक नहीं है। बहरहाल ये इसी तरह बिक रहे थे, 15, 16, 17, कुछ 18, कुछ 1900, कुछ इक्का दुक्का चंद जो खूबसूरत लाट होते हैं वो 150 मज़ीद ऊपर जाते हैं, उससे भी 150 मज़ीद ऊपर जाते रहते हैं इनके मुख्तलिफ लाट। जैकबाबाद डेरा मुराद जमाली के टमाटर। अब आते हैं ईरान की तरफ। तकरीबन एक ट्रेला ईरान था, और कल जो बहुत ज़्यादा लाल थे आज उसके मुकाबले में ईरान थोड़े से साकरे और लाल है, यानी कल के ज़्यादा लाल थे, आज थोड़े से साकरे हैं। बहरहाल ये साकरे थोड़े अच्छे आते हैं, ज़्यादा लाल हो तो ये टूट जाते हैं। कल ही मुझे किसी ने बोला कि यार इसको तेज़ केमिकल दिया जाता है और ये और वो अल्लाह जानता है ऐसा है या नहीं है। बहरहाल टमाटर तो है और मार्केट को कवर कर लेते हैं, और मार्केट पर ख़ासा ज़्यादा असर भी डालते हैं। छोटी बात नहीं है, 1800-1900 नग छोटे छोटे आते हैं। ये तकरीबन 8-9 किलो या 10 किलो इनमें टमाटर है। और ये अगर आप इनमें सलामत टमाटर ढूंढेंगे तो मुश्किल से ही थोड़े बराबर होंगे 5-6-7 किलो। तकरीबन 1400-1450 से लेकर 15 आम चल रहा था, 15.5। कुछ बेहतरीन लाट 16 की भी बिके है। हो सकता है, जैसे मैं बोलता रहता हूँ, हो सकता है इक्का दुक्का लाट जिन पर मुकाबला हो जाता है, ज़्यादा लाल हो, वो 150 मज़ीद भी ऊपर चले जाते हैं। लेकिन बहरहाल ये आम रेट नहीं होता। 15, 14, 14.5, 15 ये आम चल रहे थे। अच्छे टमाटर इनमें भी तकरीबन लगभग 150 मज़ीद ऊपर गए हैं, यानी 1600 की भी गए हैं। और ऐसे इक्का दुक्के लाट इससे भी ऊपर अक्सर चले जाते हैं जब इसी लाट पर मुकाबला हो जाता है। अब आते हैं पेटियों की तरफ, जो कि सिंध के मुख्तलिफ इलाक़ों से आ रही हैं, जिनमें कराची भी है, और आज पता नहीं कराची की गाड़ी कोई थी या नहीं। बहरहाल सिंध के मुख्तलिफ इलाके हैं, मीरपुर ख़ास, ठंडोल्ला यार, बदीन, ये मुख्तलिफ इलाके हैं। कोई पता ही नहीं चलता यार कि कौन से इलाके के कौन से टमाटर है। बहरहाल ये जो आप देख रहे हैं इनमें तकरीबन 14 किलो के करीब टमाटर है माशाल्लाह। और ये आम बिके है आज 2200-2300 से लेकर 2400-2500, कुछ बेहतरीन लाट 2400, कुछ इससे भी ज़्यादा अच्छे और लाट 2700 की भी बिके है माशाल्लाह। ये किधर के है मनशा भाई? ये मीरपुर के। अच्छा, ये मीरपुर खास के टमाटर है। ये देख ले माशाल्लाह, बहुत प्यारे, बहुत आला। ये देख ले माशाल्लाह, ये बदीन के इतने खूबसूरत और लाल टमाटर है। अब मसला आपको एक ख़ास बताता हूँ, यानी कि आम रेट अगर चले हैं 2200, 2300, 2400, अच्छे टमाटर अगर बिके हैं 2500, 2600, 2700, तो ऐसे टमाटर भी इनमें आते हैं जो लोग एडवांस में उठाते हैं। अक्सर औक़ात ऐसे होता है कि गाड़ी अभी पहुँची नहीं होती और लोग लिख देते हैं। कुछ ऐसे मार्के हैं हमारी मंडियों में टॉप क्लास के, लोग उसको एडवांस में लिख देते हैं। उनके रेट का मुझे नहीं पता, उनके रेट अलग लगते हैं। हमेशा
ہمیشہ مارکیٹ سے ان کے ریٹ 100-200 اوپر لگتے ہیں, کبھی کبھی 150 اوپر لگتے ہیں. وہ آڑتیوں اور جو گاہک ہے ان اور وہ جو بیچتے ہیں ان کی کمپرومائز پر وہ ریٹ نکلتا ہے, وہ ہمیشہ مارکیٹ سے ہٹ کر لگتا ہے. تو جو دوست ایڈوانس میں اٹھاتے ہیں نا, ان کا مجھے خاص علم نہیں ہے کہ ان کے ریٹ کیا لگتے ہیں. بہرحال ایک چیز ہے اور وہ آپ ایڈوانس میں اٹھا لیتے ہیں تو ان کے ریٹ پھر مارکیٹ سے ضرور الگ لگتے ہیں, جو کہ عام منڈیوں نہیں, اکیلے ہر منڈی کے یہ اصول اور ان کے مطابق ہے. مارکیٹ سے ٹاپ کلاس کی چیز اور ہوتی ہے. تو یہ تو صورتحال ہو گئی ہمارے پیٹیوں کی. آج میرا گلا بھی خراب ہے, پتہ نہیں آپ کو سمجھ آ رہی ہے. اب آتے ہیں بین الاقوامی منڈی کے سب سے ٹاپ کے ٹماٹر جو ہے ہمارے تنگی کے نام سے موسوم پلانگ غار کے ٹماٹر. ماشاءاللہ ان کے ٹماٹر تو بس چیزیں ہیں اور لوگ بھی ایماندار ہیں. ابھی تک الحمدللہ کسی نے شکایت نہیں لگائی, اور جب کوئی شکایت لگائے گا تو پھر میرا وعدہ ہوتا ہے کہ پھر میں ان کی ویڈیوز بناتا ہوں. لوگوں نے تعریف کی ہے ماشاءاللہ, تو میں نے تعریفی ویڈیو بنائی ہے. جیسے پرسوں نثار بھائی نے بولا وہی لوگ شکایت بھی کرتے ہیں, آج میں آپ کو تعریف دکھاتا ہوں. ایسے ٹماٹر پلانگ غار لائے تھے ماشاءاللہ. تو وہی جب ایمانداری لوگ کرتے ہیں نا تو پھر ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے, ان کی میں پراپر ویڈیو بناتا ہوں. اور جب 2 نمبری ہوتی ہے تو پھر ان کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے, میں اس کی بھی ویڈیو بناتا ہوں. تو ماشاءاللہ ابھی تک تو 2 نمبری کی کوئی خاص ویڈیو آئی نہیں ہے, لیکن ہاتھ کے 5 انگلیاں ایک جیسی نہیں ہوتی, چھوٹی بڑی ہوتی ہے. کمزور اور ایماندار لوگ ہوتے رہتے ہیں. بہرحال یہ 2 قسم کے جالیوں میں آ رہا ہے. ایک گول جالی جن کو میں 14 کلو 14.5 کلو وزن, ایک یہ بڑی جالی جن میں 16 کلو یا زیادہ سے زیادہ فل ہو برابر تو 17 کلو تک وزن آ جاتا ہے. اب ان کے ریٹ کیا چلے ہیں تو اکثر اوقات میں اپنی دکان کا ریٹ دیتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کسی اور دکان میں اس سے بھی زیادہ مہنگی بکے ہو. ہمارے پاس یہ تقریباً کوئی 3200-3300 سے لے کر 3500-3600 روپے تک بکے ہیں. کچھ بہترین لاٹ 100-200 مزید بھی اوپر گئے ہیں, یعنی کہ عام ریٹ ان کا چل رہا تھا 3200, 3300, 3400, 3500, لیکن اکا دکا میں آوازیں سن رہا تھا 37, 38 اور 3900 روپے تک بھی پلانگ غار کے ٹماٹر گئے ہیں. تو یہ چھوٹی جالی جو ہے وہ 3000, 31, 32, 3300 جیسا کہ آپ کو بولتا ہوں, وہ برائے نام چھوٹی ہوتی ہے, اکثر وہ بھی موٹی ہوتی ہے اور برابر ہوتی ہے. بہرحال اگر آپ کو میکسیمم منیمم چھوٹے بڑی کا ریٹ شیئر کروں تو 3000 سے لے کر 4000 روپے تک آج بین الاقوامی منڈی میں ٹماٹر مارکیٹ تنگی یا پلانگ غار کے ٹماٹروں کے چلے ہیں. یہ صورتحال ہو گئی جالیوں کی. نہایت محترم دوستوں, اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ میں جو ریٹ دیتا ہوں اس سے کہیں زیادہ ریٹ اوپر چلی ہوتی ہے اور لوگ کسی لاٹ پر مقابلہ کر لیتے ہیں اور وہ مہنگا خرید لیتے ہیں. پھر میرے کو شکایت لگاتے ہیں کہ بھائی آپ نے جو ریٹ دیا ہم نے اس کے ہٹ کر لیا ہے. لہٰذا میں اکثر بولتا رہتا ہوں کہ بھائی یہ ہو سکتا ہے کہیں کہیں یہ زیادہ مزید مہنگے بکے ہو, لیکن بہرحال یہ جو عام ریٹ تھے یہ یہی چل رہے تھے. اب کسی بھائی نے 100-200 مزید مہنگا لیا ہو تو کچھ پتہ نہیں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بین الاقوامی ٹماٹر مارکیٹ اسلام آباد میں خریداری کرتے ہیں ٹماٹر کی, چاہے جالی ہو, چاہے پیٹی ہو, چاہے شاپر ہو, کچھ بھی ہو, اس کے ساتھ آپ کو ٹیکسز یعنی کمیشن یا چارجز بولتے ہیں یہ دینے پڑتے ہیں. یہ پاکستان کے تمام منڈیوں کے اصول ہے, یعنی کہ جو اڑتی حضرات بیچنے والے ہیں وہ اپنی مزدوری اس کے لیتے ہیں, جو کہ اگر آپ 1000 روپے کا کوئی چیز لیتے ہیں تو وہ یہاں کڑے 1070-80 کی پڑ جاتی ہے, جن میں کچھ حکومتی ٹیکسز ہے جو بھی ہے. بہرحال یہ ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ ریڑوں والے کے اخراجات ہوتے ہیں جو 10-20 روپے لے کر ان کے اسٹال تک پہنچاتے ہیں. اگر آپ دیکھیں تو جو ہمارے اتوار بازار یا جمعہ بازاری دوست ہیں وہ یہاں سے گاڑیوں میں بھر کر لے کر جاتے ہیں بازار تک, ان پر الگ کرائے پڑتے ہیں. آپ کو پتہ ہے پاکستان میں ٹرانسپورٹیشن کاسٹ کافی زیادہ ہے, کرائے جو گاڑیوں کی مد میں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, تو ان کے کرائے الگ ان پر پڑ جاتے ہیں. تو یوں ایک چیز جو یہاں 100 کی پڑتی ہے آپ کو منڈی میں, منڈی سے باہر وہی چیز 150-200 کی پڑ جاتی ہے. لہٰذا اور دوسری بات, رات کو اگر آپ خریداری کرتے ہیں تو 1-2 نہیں خرید سکتے بلکہ آپ کو پورے لاٹ خریدنے پڑتے, جیسا کہ یہ پورا لاٹ ہے, جیسا کہ وہ پورا لاٹ ہے. تو وہ پورا لاٹ تو دکاندار کو نہیں چاہیے نا, عام بندوں کو, ان کو دڑی یا جالی چاہیے, وہ آپ کو صبح مل سکتی ہے. بہت شکریہ دوستو, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.